से मैं चल करके उसी को सुनाने के लिए आया हूं। अगर ये आपने दिल से सुन लिया तो ये जलसा कबूल हो जाएगा। मैं दुआ करता हूं अल्लाह आपकी जवान बेटी के लिए गैब से मुनासिब जोड़े का इंतजाम फरमाए। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। बीबी हॉस्पिटल में है, 9 महीने पूरे हो गए। बीबी हॉस्पिटल में ये कुर्सी में बैठा हुआ है, सर उठा करके बैठा हुआ है, सीना तान करके बैठा हुआ है। और बीवी हॉस्पिटल में 9 महीना पूरा हो चुका है, दर्द उखड़ गया है। नर्स चेक चाक कर रही है। थोड़ी देर में नर्स वापिस आकर के कहती है, मुबारक हो, बेटी के बाप हुए। और बेटी का नाम सुन करके सर गाड़ लिया, मुराकिबे में चला गया, सर उठा ही नहीं रहा है। अब मक्का पहुंच गया, पता नहीं कैसे वापिस होगा। और सर झुका करके बैठा हुआ था। 9 महीने पूरे हो गए। बीवी हॉस्पिटल में नर्स ने आकर के बताया कि मुबारक हो, बेटे के बाप हो गए। बेटा का नाम सुनकर के सीना ऐसा चौड़ा हुआ कि सर झुका हुआ था, वो सीधा उठाया, आसमान की तरफ देख रहा है कि जिब्रील अब वही लेकर के आ रहा है। देखिए नेचर, एक ही खून से बेटी भी पैदा हुई, एक ही खून से बेटा भी पैदा हुआ, लेकिन नेचर का फर्क देखिए। बेटी की खबर सुनकर के सर गाड़ लिया, ऐसा कि मुकदमा हार गया। इस साल तो माँ पैदा कर रहे, अगले साल यही बाप पैदा करे, इतना सर भारी। लेकिन जैसे ही बेटे का नाम सुना, सर चौड़ा, सीना चौड़ा हो गया, सर उठा रहा है, फख्र कर रहा है। क्यों? दाल में काला। क्या दाल में काला है? कि बेटी आएगी, घर से दौलत जाएगी, बेटा आएगा, दूसरे की दौलत अपने घर आएगी। मीठा मीठा हक कड़वा कड़वा नीयत में खोल देखिए। आप देखेंगे हॉस्पिटल में लिखा रहता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, स्कूल में लिखा रहता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सड़क के पीछे लिखा रहता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। लेकिन कहीं आपने नहीं लिखा, देखा होगा, सीने पर हाथ रख करके बताइए, सर पर हाथ रख करके बताइए, बेटा बचाओ बेटा पढ़ाओ। कहीं आपने देखा है? नहीं देखा। लेकिन उसकी वजह बताता हूं, ऐसा क्यों लिखा रहता है। इस हिंदुस्तान में 1 साल में 10 लाख लड़कियों को मारा जाता है। इसलिए आपने देखा होगा हॉस्पिटल में लिखा होगा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। आपने देखा हॉस्पिटल में, मेडिकल में, आपने देखा ब्लॉक में, और गाड़ी के पीछे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। और ये कहीं नहीं आपने देखा कि बेटा बचाओ बेटा पढ़ाओ। क्यों? मारने वाले कौन लोग हैं, कैसे मारते हैं? पैर के नीचे से रबी निकले। ये मारने वाले कोई और नहीं है, दुश्मन नहीं है, घर के लोग हैं। और घर के लोग में आम लोग नहीं है, माँ बाप हैं। कैसे मारते हैं कि अगर पेट में अल्ट्रासाउंड मशीन ने बता दिया कि बेटा नहीं है बेटी है, उसको गिरा लिया। गिराने के नतीजे में 1 साल में 10 लाख मासूम की जान चली। और उसके बावजूद भी उम्मीद रखते हैं कि हमको जन्नत मिलेगी। अल्लाह, जन्नत मिलेगी बेटी को मार करके, मासूम की जान लेकर के। ऐसा ही है जैसे गुंबद पर अखरोट अटकाना मुश्किल है, उसी तरह जन्नत में जाना ऐसे कातिल बाप का मुश्किल है। दूसरे नमूने को आप अपनी खिदमत में रखिए, ध्यान से सुनिएगा। जब किसी के घर में जनाजा उठता है तो अल्लाह के रसूल की तालीम है कि अपने घर में खाना पकाओ, और खाना पका करके ले जाओ। उन मुसीबत के मारों को 3 दिन तक खिलाओ। मुसीबत के मारे हैं बाप का जनाजा उठा है, मुसीबत के मारे हैं माँ का जनाजा उठा है, सोग है, चूल्हा जल नहीं रहा है। 3 दिनों तक आपकी जिम्मेदारी है, मोहल्ले के लोग हैं, रिश्तेदार हैं, मुसलमान हैं, पड़ोसी हैं, आप अपने घर में खाना पकाओ और उन मुसीबत के मारों को खिलाओ। लेकिन गंगा उल्टी बह रही। जब वो जिंदा था तो उसको गुलगुल्ला खिलाने के लिए भी नहीं आया, और जब वो मर गया तो 2 मुट्ठी मिट्टी की कीमत वसूल करने के लिए उसी के दस्तरखान पर मेहमान बने। ये दावत नहीं है, या दावत है। मुसीबत में कहीं दावत होती है, और जो मुसीबत के मारे उनका खाया जाता है, उनको खिलाया जाता है। बुलंदशहर में लोग आ गए, जब पता चला कि किसी मालदार आदमी का जनाजा उठा है तो लोग मिसवाक कर रहे। लोगों ने कहा मिसवाक क्यों कर रहे? दांत पिचा रहे, क्योंकि हड्डी चबानी है, खस्सी को चबाना है।
تو جب دسترخوان پر لوگ بیٹھ گئے مٹی دے کر کے رشتہ دار لوگ، جس کے بیٹے کا انتقال، جس کے باپ کا انتقال ہوا، اسی کے بیٹے کے دسترخوان پر لوگ بیٹھ گئے آستین چڑھا کر کے کھانے کے لیے. انہوں نے مائک پکڑ کر کے کہا کہ 2 منٹ میری بات سن لیجئے، اس کے بعد بسم اللہ کیجیے. مائک پکڑ کر کے کہا کہ میرے گھر کے اندر مصیبت ہے، باپ کا جنازہ اٹھا، مجھے کھایا ہی نہیں جا رہا، مجھے تو کھایا پیا جا ہی نہیں رہا مصیبت میں. ایک آپ لوگ ہیں کہ مٹی دے کر کے میرے دسترخوان پر آستین چڑھا کر کے کھانے کے لیے بیٹھ گئے. دنیا میں آپ سے بڑھ کر کے بے شرم لوگ میں نے کسی کو نہیں دیکھا. بسم اللہ کیجیے، مجھے جو کہنا تھا اب کیا رکھیں گے، ایک ایک کر کے 9-11. ہمارا تو یہ حال اب ہو گیا ہے، حقیقت بہت کم، دکھاوٹ زیادہ. ہمارا تو یہ حال اب ہو گیا ہے، کوئی چیز اصلی تو ملتی کہاں ہے، ہر ایک چیز نقلی، ملاوٹ زیادہ. کوئی چیز اصلی تو ملتی کہاں ہے، تیری پارسائی کی شیشہ گری ہے، دکان کو یا پھیکی سجاوٹ زیادہ، دکان کو یا پھیکی سجاوٹ زیادہ. انسانیت بھاگتی آج ہم سے، ہے انسانیت بھاگتی آج ہم سے، کہ اخلاق کی ہے گراوٹ زیادہ، ہے انسانیت بھاگتی آج ہم سے. جوانوں کے حوالے سے صرف 2 پیغام. آپ نے اتنا اچھا سنا، میری زبان کی رفتار بتا رہی ہے کہ محبت میں آپ ڈوب کر کے سن رہے ہیں. میں آپ کے جوانوں کے واسطے دعا کرتا ہوں، اللہ ہمارے جوانوں کو دین دنیا رات چگنی ترقی سے مالا مال فرمائے. ہمارے جوان ہاتھ اٹھائیے، سننے کے لیے تیار؟ ہاتھ اٹھا دیجیے. انشاءاللہ بوڑھے لوگ غلطی سے ہاتھ مت اٹھائیے گا. آپ لوگ سیدھا جنت میں جا کر کے جوان ہوں گے. دور سے آپ کا ضرور نکاح ہوگا، لیکن یہاں دوبارہ کوئی چانس نہیں. بڑا خوبصورت پیغام آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا. اتنے سارے مجمع میں میں دیکھ رہا ہوں کہ بوڑھوں کی تعداد کم ہے اور جوانوں کی تعداد زیادہ ہے. بچے اس کے بعد ہیں، عورتیں اس کے بعد ہیں. میں جوانوں کے واسطے پیغام دینے کے لیے جا رہا ہوں. جوان کو جب ترقی ہوتی ہے تو صرف ایک جوان کو ترقی نہیں ہوتی ہے، اس کے گھر کو بھی ترقی ہوتی ہے، خاندان کو بھی ترقی ہوتی ہے، ملک بھی ترقی کرتا ہے. سبحان اللہ. جوان کی ترقی پر ملک ترقی کرتا ہے. جوانوں کو پیغام دینے کے لیے جا رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا. ایک عورت کا شوہر مر گیا، وہ اس کے سرہانے بیٹھ کر کے اپنا سینہ پیٹ رہی ہے. یہ دکان چھوڑ کر کے گیا ہے، چلائے گا کون؟ اس کا دیور کہتا ہے بھابھی آپ پریشان کیوں ہوتے، ہم چلتے. اس کے بعد وہ عورت سینہ پیٹ کر کے کہتی ہے کہ میرا شوہر گاڑی چھوڑ کر کے گیا ہے، چلائے گا کون؟ وہ لالچی دیور بولتا ہے آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں بھابھی، ہم چلتے. اس کے بعد وہ عورت سینہ پیٹتے ہوئے کہتی ہے کہ میرا شوہر 10 لاکھ روپیہ قرضہ لے کر کے مرا ہے، کون ادا کرے؟ سب کے بچلا کچھ بول ہی نہیں رہا. لوگوں کا بولو، سب بار ہم ہی بولیں گے. آپ لوگ کب بولیے گا کہ میرا جنازہ اٹھے گا تب بولیے گا. اچھا، ایک حیرت کی بات ہے، یہ دیکھ رہے ہیں کہ روپیہ ہے، 100 روپے ہے. یہ 100 روپے ہے، 100 روپے کا نوٹ ہے. قرآن میں اس نوٹ کو اور خانہ کعبہ کو دونوں کو برابر کہا گیا. جیسے خانہ کعبہ ویسے یہ مال، جیسے مال ویسے خانہ کعبہ. بتائیے بھائی، حیرت کی بات ہے. قرآن نے کہا جیسے خانہ کعبہ ہے اسی طرح یہ مال ہے، جیسے یہ مال ہے ویسے خانہ کعبہ ہے. اللہ کے علم میں اضافہ فرمائے، میرے مطالعہ کو تازہ فرمائے. یہ جیسے نوٹ ہے ویسے خانہ کعبہ ہے، جیسے خانہ کعبہ ہے ویسے نوٹ ہے. آپ کہیں گے کہ مال کے برابر رتبہ خانہ کعبے کا کیسے ہو سکتا ہے، خانہ کعبے کا رتبہ بڑا ہو سکتا ہے. لیکن وجہ بتانے کے لیے جا رہا ہوں، قرآن کتنی خوبصورت کتاب ہے، اس کا کتنا خوبصورت طریقہ ہے، اسلوب ہے، دکھانے کے لیے جا رہا ہوں.